बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूं। इमरान खान जेल में किस स्टेट ऑफ माइंड में है, इसको समझना बहुत जरूरी है। ऐसी सूरत में आप इस आदमी को शिकस्त नहीं दे सकते, आपको इससे बात ही करनी पड़ेगी। जो अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब हैं, उन्होंने एग्जैक्टली वो अल्फाज बताए जो इमरान खान साहब ने उन लोगों से बोले थे जेल में, जब ये पेशकश लेकर गए थे इमरान खान साहब के पास कि आपको हम बनीगाला में शिफ्ट कर देते हैं। ये बहुत बड़ा इंकशाफ है, पहली मरतबा हुआ, मैं आपके सामने रख देता हूं। पहले इसके बारे में खबरें आती रही हैं, लेकिन बड़ी क्लैरिटी के साथ उन्होंने वो पूरा माहौल बताया जिसमें वो गए थे। उन्होंने कहा जी हम 5-6 लोग गए थे। सलमान अकरम राजा थे, अली अमीन गंडापुर थे, साहबजादा हामिद रजा थे, वो भी बेचारे बेगुनाह जेल में कैद हैं। साहबजादा हामिद रजा एक मुहब्बे वतन पाकिस्तानी है, देखिए उसको जेल में डाला हुआ सिर्फ इसलिए कि तुम इमरान खान की मुखालफत क्यों नहीं करते, और वो भी सजा काट रहे हैं बीमार होने के बावजूद। उनकी कभी मुलाकातें बंद कर देते हैं, कभी उनका इलाज नहीं करवाते, तो उनके साथ सख्त ज्यादती की जा रही है साहबजादा हामिद रजा साहब के साथ भी। तो इमरान खान ने इन लोगों को क्या कहा था जाते ही? इमरान खान ने कहा कि पहले मेरी बात सुनो, मैंने बनीगाला नहीं जाना है, मैंने कोई कंप्रोमाइज नहीं करना है। मेरे साथ वाले लोग जो एक जुमला लिखकर दे देते हैं, बाहर आ जाते हैं, वो जेल में रहें, और मैं जनाबे वाला डील करके तो जाकर उधर बैठ जाऊं, मैं नहीं जाऊंगा। और ये जेल मेरे लिए अल्लाह की नेमत है। मैं पहले मेरे पास इतना वक्त नहीं होता था, कुरान पढ़ता हूं तो पहले एक तर्जमा, अभी मेरे पास कई तर्जमे हैं या तफसीरें हैं, मुझे अब सही से वो कहते हैं याद नहीं है, लेकिन 4-5 की उन्होंने बात की थी। वो कहते हैं मैं दुआ करता हूं, पहले नमाज जल्दी जल्दी पढ़ता था, अब इत्मीनान से नमाज पढ़ता हूं, किताबें पढ़ता हूं, ये जेल मेरे लिए अल्लाह की नेमत है। ये जनाब सेनेट के अंदर जो कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ हैं, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब वो ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब इस स्टेट ऑफ माइंड में जेल के अंदर। मैं क्योंकि कैदे तन्हाई काट के आया हूं ना 5 महीने, तो मैं आपको बताता हूं जब आप इस स्टेट ऑफ माइंड में चले जाते हैं तो अल्लाह ताला आपके दिल में इत्मीनान डाल देता है। फिर आपके ऊपर कोई टॉर्चर करे, कोई बदतमीजी करे, कोई कुछ भी करे, तो आपको लगता है ठीक है जो है ये है, मेरा अल्लाह तो देख रहा है ना, तो मैं अपने अल्लाह के साथ अपना ताल्लुक जोड़ लेता हूं। ये होता है आपके साथ। इमरान खान साहब वहां पे बैठे हैं, इनको मुसीबत पड़ेगी, यही जाके इमरान खान से बात करेंगे, और देख लीजिएगा इनको इमरान खान से बात करनी पड़ेगी, उसे फ्री एंड फेयर इलेक्शन का वादा भी देना पड़ेगा। ये ऐसा दिखाई देता है। यास्मीन राशिद साहिबा ने एक खत लिखा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, और उन्होंने बहुत सारे हकायक बताए। उन्होंने कहा जी जब नवाज शरीफ जेल में बीमार हुए तो हम उन्हें अस्पताल लेकर आए थे, और हमने नवाज शरीफ को यह ऑफर किया था कि वो अपने पसंदीदा डॉक्टरों के नाम बताएं, हम उनसे मियां नवाज शरीफ साहब का इलाज करवाएंगे। फिर जो डॉक्टर अदनान थे वो हर वक्त मियां साहब के साथ रहते थे। फिर फैमिली को भी फ्री एक्सेस दी गई थी, मियां साहब को हर तरह से फैसिलिटेट किया गया था, लगातार उनकी मुलाकातें चल रही थी। फिर डॉक्टर अदनान डॉक्टर्स की तमाम बोर्ड मीटिंग्स के अंदर भी बैठते थे जो नवाज शरीफ के अपने डॉक्टर थे। तो यास्मीन राशिद साहिबा ने काफी सूरत बता के शर्म दिलाने की कोशिश की अदालत को। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को उन्होंने एक खत लिखा। देखना यह है कि अदालत जागती है या नहीं जागती, क्योंकि इमरान खान के साथ तो सरीहन एक ज्यादती हो रही है और लगातार वो ज्यादती उनके साथ करते चले जा रहे हैं। नादरीन, एक और खबर है, ये बरतानिया से आई है। बरतानिया के पार्लियामेंटेरियंस ने पाकिस्तान को जो एड दी जाती है, जो इमदाद दी जाती है, उसके हवाले से आवाज उठा दी है कि जो पाकिस्तान को इमदाद दी जाती है उसको मशरूत किया जाए, उस पर नजरसानी की जाए कि पाकिस्तान में जमहूरियत और इंसानी हकूक की पामालियां हो रही हैं और उनका खात्मा यकीनी बनाया जाए, और उसके साथ इसको मशरूत किया जाए। बरतानवी वजीर जो है उन्होंने कहा कि हम ये वादे करते हैं कि पाकिस्तान को अपने मुल्क में बुनियादी इंसानी आज़ादी को इज्जत देना होगी, फेयर ट्रायल का हक देना होगा, मेडिकल ट्रीटमेंट देना होगी। जैसे ये हर इंसान का हक है, वैसे ही ये इमरान खान का भी हक है। ह्यूमन राइट्स आइन और बैनुल अक़वामी कवानीन का एहतराम होना चाहिए। ये बरतानिया की पार्लियामान के अंदर आवाज उठ रही है। फिर इमरान खान को इसलिए जेल में डाला गया है क्योंकि वो इलेक्शन जीत गए थे, और अभी भी वो इलेक्शन जीत सकते हैं। जमहूरियत इसी सूरत में मुस्तहकम होगी जब वहां पे नए इंतखाबात होंगे। तो नए इंतखाबात का एक मुतालबा भी वहां से सामने आया। फिर एक और मुतालबा सामने आया कि बरतानवी हुकूमत को इमरान खान और उनके बेटों कासिम और सलमान के दरमियान मुलाकात में सहूलतकारी के लिए अपना किरदार जरूर अदा करना चाहिए। तो नाज़रीन, ये है सूरत हाल। इमरान खान की बहन ने कहा, लीमा खानम ने, कि जिस तरह से इमरान खान साहब की आंख खराब हुई है, बहुत सारे डॉक्टरों ने हमसे रब्ता किया है, और उन्होंने हमें बताया कि इसकी एक वजह यह भी हो सकती है कि इमरान खान साहब को स्लो पॉइजनिंग की जा रही है, यानी उनको रफ्ता रफ्ता जहर दिया जा रहा है। इसलिए अब हम इमरान खान का जाती मुआलिज और फैमिली की मौजूदगी में एक
قابل ذکر اسپتال جو ہے شفا انٹرنیشنل اسپتال، وہاں سے مکمل معائنہ کروانا چاہتے ہیں۔ یہ جناب عمران خان صاحب کی فیملی کی درخواست ہے، جس کے اوپر بالکل عمل درآمد نہیں کیا جا رہا، اس کو سنا نہیں جا رہا۔ اب ناظرین آ جائیں پاکستان کی ایک اور جو اکنامک صورتحال ہے، اس کے اوپر ایک بڑی الارمنگ چیز سامنے آئی ہے، اور آئی ایم ایف نے ایک مطالبہ بھی کیا ہے۔ آئی ایم ایف نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ یو اے ای سے جو پاکستان نے $2 ارب لیے ہوئے ہیں، قرضہ لے کر رکھا ہوا ہے اپنے قومی خزانے میں، اس کو کم از کم 1 سال کے لیے رول اوور کروایا جائے، اور وہ قرضہ کم از کم 1 سال تک یو اے ای کو پاکستان واپس نہ کرے۔ اور یہ جو وفد ہے، انہوں نے بتایا جی کہ یہ جائزہ وفد ہے، انہوں نے کہا جی کہ یو اے ای کا $2 ارب ڈپازٹ 1 سال کے لیے رول اوور نہ ہونے پر بڑے حالات خراب ہو سکتے ہیں اور پاکستان کے لیے مشکلات پیدا ہو جائیں گی۔ پاکستان نے یقین دہانی کروائی ہے کہ ہم کروا لیں گے۔ دیکھیں یو اے ای نے $2 ارب کا جو قرضہ ہے اس کو تو ناظرین فضل الرحمان صاحب کا جو سٹیٹمنٹ جس کے بارے میں آپ کو بتا رہا تھا، جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے بارے میں انہوں نے بیان جاری کر دیا غیر متوقع طور پہ، اور انہوں نے کہا جی کہ میں ان سے اپیل کرتا ہوں کچھ دن اور صبر کر لیں، ہمیں چند دن کی اور مہلت دے دیں۔ میری بلاول سے بات ہوئی ہے اور بلاول نے بھی کہا وہ کنفیوز بھی ہیں کہ کیا کرنا ہے کیسے کرنا ہے، وہ کوشش بھی کر رہے ہیں۔ تو مولانا کے چہرے پہ نا تھوڑی بہت گھبراہٹ نظر آ رہی تھی، لیکن ایسا لگ رہا تھا کہ مولانا صاحب اب سیز فائر چاہتے ہیں، اور میرے خیال میں بلاول سے رابطہ کرنے کی مولانا کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ مولانا چاہ رہے ہوں کہ معاملہ کسی جگہ پہ طے ہو جائے، اور اس کے بعد مولانا صاحب نے یہ بتانے کے لیے کہ میرا بلاول سے رابطہ ہو گیا ہے، یہ اسٹیٹمنٹ بھی انہوں نے چند منٹ کا جاری کیا ہے، اور اس میں اپیل کی ہے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی سے کہ آپ نے ابھی کوئی اور ایکشن نہیں لینا۔ لیکن فضل الرحمان صاحب ابھی تک جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی سے ملاقات نہیں کر پائے، ان لوگوں کے بیچ میں نہیں گئے۔ بہت سارے رہنما وہاں پہ گئے، بہت سارے لوگوں نے جا کر ان سے ملاقاتیں کی، لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب ابھی تک جا کر ملاقات نہیں کر پائے۔ آپ بلاول پہنچ گئے مظفر آباد، اور بلاول اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ مل کر الیکشن لڑ رہے ہیں آزاد کشمیر میں، اور مولانا فضل الرحمان صاحب واقعی ڈٹ گئے تو پھر یاد رکھیے گا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو آزاد کشمیر میں پاکستان پیپلز پارٹی اکیلا چھوڑے گی، اور وہ جو ایک الائنس بنایا گیا ہے وہ الائنس ختم ہو جائے گا۔ لیکن دیکھتے ہیں یہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ مولانا صاحب نارملی اچھی ڈیل کرنے کے عادی ہیں اور اچھی ڈیل کرنے میں مہارت رکھتے ہیں، امید ہے کہ مولانا صاحب ہمیشہ کی طرح ایک ڈیل کر پائیں گے۔ ناظرین جاتے جاتے ایک چھوٹی سی خبر آپ کو میں دیتا ہوں، سعودی عرب نے ایشیائی ممالک کو خریداری کرنے کی صورت میں $11 فی بیرل تک کا ریلیف دیا ہے۔ ٹھیک ٹھاک ریلیف ہے، $11 فی بیرل تک کا ریلیف دیا ہے پیٹرول میں سعودی عرب نے۔ ہمارا زیادہ تر جو تیل ہے وہ سعودی عرب سے آتا ہے، لیکن حرام ہے کہ حکومت نے 1 پیسے کا بھی ریلیف پاکستانیوں کو دیا ہو۔ سعودی عرب ایشیائی ممالک کو ریلیف دے رہا ہے، لازمی بات ہے ہمیں تو ضرور ملے گا، کیونکہ ہم تو جناب سعودی عرب میں فوج بھی بھیج چکے ہیں، دفاعی معاہدہ بھی کر چکے ہیں، اور آج تک قوم کو بتایا بھی نہیں کہ ہم نے معاہدہ کیا کیا ہے۔ لیکن اچھی بات ہے، ریلیف تو سعودی عرب نے ضرور دیا ہوگا، لیکن پاکستانی عوام